वेलकम बैक। वक्फे से कबल आप देख रहे थे हमारी गर्मा गर्म गुफ्तगू चल रही थी मोहतरमा नसीम ज़हरा, मुशर्रफ ज़ैदी, और मैं उसमें शामिल था। और आपने देखा कि कंसेंसस था कि अब इमरान खान को चाहिए, इमरान खान हुकूमत को चाहिए कि वो तमाम मसाइल जो उसके सामने थे, और नवंबर में तूफ़ान था मसाइल का, उससे अबूर हो गए हैं, तमाम चीज़ें सेटल होती नज़र आ रही हैं। अब मुफाहमत को फ़ज़ा दे, मुफाहमत को मौका दे, और आगे एक माहौल ऐसा बने जो कि कंजीनियल माहौल नज़र आए, उसमें जारहाना अंदाज़ जो इमरान खान का है वो नज़र न आए, हुकूमत जो है वो एक अच्छा सॉफ्ट इमेज देती हुई नज़र आए। और फिर जो ख़ास तौर पे संगीन चैलेंजेस हैं इस वक्त, चाहे वो मईशत के हैं, चाहे वो गवर्नेंस के हैं, चाहे सेहत के हैं, तालीम के हैं, खित्ते के हैं, उस पर कौम मिनहसुल कौम जो है वो फोकस कर सके। और ये कैसे मुमकिन होगा, क्या इसकी गुंजाइश मौजूद है, इसके लिए बात करेंगे। और हम हुकूमत का मौक़िफ़ हमें देंगे। इमरान खान के बहुत ही देरीना साथी हैं, वफाकी काबीना के बहुत मुस्तैद रुकन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब शफ़क़त महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया शफ़क़त महमूद साहब। वक्फे से कबल हमारे साथ नसीम ज़हरा थी, मुशर्रफ ज़ैदी थे, मैं उनके साथ शामिल था। हर आदमी की ख्वाहिश ये है कि नवंबर में जितने बड़े बड़े चैलेंजेस सामने आए, धरना उसका वो झाग की तरह बैठ गया, फॉरेन फंडिंग केस अपने मंतकी अंजाम की तरफ जा रहा है, शहबाज शरीफ नवाज शरीफ चले गए लंदन, वो मसला हल हो गया, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ का सुप्रीम कोर्ट वाला मामला जो है वो तय हो गया, ये तमाम चीज़ें। उसके बाद ये एक्सपेक्टेशन है कि अब वो जो जारहाना माहौल पूरे फ़िज़ा में नज़र आ रहा है, जिसमें कि हर वक्त एक कशमकश और एक लड़ाई की बात होती है, वो ख़त्म हो और एक मुफाहमत की फ़ज़ा बने, एक सॉफ्ट फ़िज़ा बने, ताकि जो चैलेंजेस हैं वो पूरे हों। लेकिन लगा कि शायद ऐसा नहीं होने वाला, क्योंकि कल जैसी ये फ़ैसला आया, प्राइम मिनिस्टर जो थे वो अफ्रीकन एम्बेसडर से बात कर रहे थे, और उसके दौरान फिर उन्होंने कहा कि ये माफिया थी जिसने कि ये सब कुछ किया और हम छोड़ेंगे नहीं, और ये सारा कुछ। तो ये जो एक्सपेक्टेशन है ये कहीं मीट होती नज़र आ रही है आपको कि गवर्नमेंट एक सॉफ्टवेयर इमेज देगी, और अब ये लड़ाई झगड़ा और जारहाना जो ये गुफ्तगू है ये थोड़ी टेपर डाउन करेगी। ये कामरा साहब, हमारी पिछले 15 महीने से प्रायोरिटी जो है वो इकोनॉमिक रिवाइवल है, और उसके साथ साथ गवर्नेंस के जो मसाइल हैं, जो कि जिस तरीके से हमारी सरकारी इदारे जितने भी हैं वो इनेताद पजीर हैं, उनको दुरुस्त करना, ठीक करना, ये हमारी प्रायोरिटीज में। लेकिन साथ साथ अगर नैब अपनी कार्रवाई कर रही है और नैब समझती है कि जिन लोगों ने कौम को लूटा है उनके खिलाफ कार्रवाई करनी है, तो उसको हम तो नहीं रोकेंगे। नहीं, आप नहीं रोकेंगे, मगर आप गुफ्तगू को तो अपनी जो रोजाना की जो प्राइम मिनिस्टर का नैरेटिव होता है उसका एक आधा हिस्सा, और उसमें बहुत विगरसली वो कहते हैं मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं किसी को नहीं जाने दूंगा, वो कोई नहीं डिस्प्यूट कर रहा। वो तो नैब का काम है, जैसे आपने कहा, सजाए अदालत देंगी प्राइम मिनिस्टर, और आप क्या कर सकते हैं, वो तो एक प्रोसेस है, वो चल रहा है। नहीं, मेरा ख्याल है कि जब प्राइम मिनिस्टर साहब जब ये बात करते हैं तो उसकी वजह यह है कि कुछ लोग इस किस्म की अफवाहें उड़ा देते हैं कि जी को पता नहीं डील हो गई, कोई पता नहीं कोई NRO दे दिया, ये वो। तो वो ये इस चीज का अदा करते हैं कि हमें जो लोगों ने, अवाम ने जो वोट दिया, और जो चीज हमारे मैनिफेस्टो में है, और जिस चीज के बारे में पिछले 22 साल से तहरीक की है इमरान खान साहब ने, वो तहरीक ये की है कि हम इस मुल्क में करप्शन जो है वो एक बहुत बड़ा इशू है, और इसलिए वो उसके बारे में वो जिक्र करते हैं। लेकिन मैं आपको ये जरूर बताऊं कि हमारा प्रायोरिटी जो है वो गवर्नेंस और इकोनॉमिक रिवाइवल बहुत बड़ी प्रायोरिटी है और थ्रू आउट रही है। लेकिन साथ साथ क्योंकि पाकिस्तान की अवाम ये चाहते हैं कि लोग जिन्होंने ज्यादती की है मुल्क के साथ उनका भी हिसाब किताब हो, तो वो नैब कर रही है। लेकिन वो ये भी चाहते हैं, यकीनन ये आपने जो बात कही बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है, पाकिस्तान के अवाम ये चाहते हैं कि जिन्होंने पैसा खाया है, इख्तिदार को आके कौम को लूटा है, उनको वो अपने अंजाम तक पहुंचे। मगर उसमें आप क्या करेंगे? आप कह रहे हैं ना नैब आज़ाद इदारा है, वो ये काम कर रहा है, फिर वो मामला जाता है अदालतों के पास, वो पूरा प्रोसेस चल रहा है, उसमें कोई हमें तो कोई कमी नज़र नहीं आ रही है। लेकिन अब कुछ लोगों को एक सॉफ्टवेयर एनवायरनमेंट भी देना। अब मिसाल के तौर पे ये सुप्रीम कोर्ट का मामला था चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की टेन्योर के हवाले से, हमने देखा इसमें मिसाली, चाहे अपोजिशन का रोल हो, चाहे मीडिया का रोल हो, चाहे इदारों का रोल हो, किसी ने इसको एक्सप्लॉइट नहीं किया। अपोजिशन के लिए तो ये गॉड सेंड अपॉर्चुनिटी थी, वो क्या से क्या इस पे कहानी बना देते। उनकी तो मेरे ख्याल में उनको तो प्रेस करना चाहिए था, और एक अपॉर्चुनिटी बन रही है कि हम एक मुफाहमत बनाएं जो कि पार्लियामेंट में भी नजर आए। इसकी जरूरत आप लोग नहीं महसूस करते हैं? नहीं, देखें, जहाँ मुफाहमत, जहाँ पे एक कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है,
وہ مثلاً پی ایس سی کا آپ دیکھ لیں، کل ہی کی بات ہے کہ پی ایس سی کی رانا تنویر صاحب کی ہم نے کہا بالکل ٹھیک ہے، بلکہ اس کو پرپوز کیا نصیر علی شیخ صاحب نے، اور ہم نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے رانا تنویر صاحب پی ایس سی کے چیئرمین بنے، اس میں ہم نے کوئی وہ نہیں کیا۔ ابھی آگے چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی آ رہی ہے، اس کے بعد الیکشن کمیشن کو کرنا ہے، اور بہت ساری لیجسلیشن کرنی ہے، جس کے لیے ہم بالکل اپوزیشن سے بات بھی کریں گے کہ لیجسلیشن جو ہے، جو قومی مفاد میں لیجسلیشن ہے، وہ بالکل اپنے منطقی انجام تک پہنچنی چاہیے۔ سینٹ میں ہمارے پاس اکثریت نہیں ہے، تو ہم اپوزیشن کی جماعتوں کے ساتھ مل کے کوشش کریں گے۔ تو یہ جو جس کوشش کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ جو قانون سازی ہونی ہے چیف آف آرمی اسٹاف کے حوالے سے، اس کے ٹینیور کے حوالے سے، جو تمام چیزیں سامنے آئی ہیں، یہ ایکٹیولی اب اپوزیشن کو آن بورڈ لیں گے اس پہ آپ؟ جی دیکھیں، بات یہ ہے کہ لیجسلیشن میں اس میں تو سینٹ میں جب تک باقی اپوزیشن کی جماعتیں ساتھ شامل نہ ہوں تو وہ کبھی پاس ہو ہی نہیں سکتا۔ تو اس لیے ہم نے تو پہلے بھی یہ کیا ہے، کچھ لیجسلیشن پہلے پاس ہوئی ہے متفقہ طور پہ، اور ابھی ہم پوری کوشش کریں گے کہ جو قومی مفاد کی ساری لیجسلیشن ہم تو سمجھتے ہیں قومی مفاد میں ہے، لیکن ہم ان کو کنونس کریں گے کہ جی یہ جو لیجسلیشن ہم لے کے آ رہے ہیں، اس میں مفاد ہے کہ قوم کا کہ اس پہ عمل درآمد ہو، یہ پاس ہو، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اسمبلی میں اس چیز کے بارے میں پیش رفت ہوگی۔ اور لیکن ساتھ ساتھ میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ یہ امپریشن نہ ملے کسی کو کہ جی کیا کہ ہم کبھی بھی ان لوگوں کو کے بارے میں کوئی سافٹ کارنر رکھیں گے، یا ان لوگوں کے بارے میں ہم کوئی اپنی رائے تبدیل کریں گے جن لوگوں نے اس قوم کے ساتھ۔ تو یہ آپ کو کیوں لگتا ہے کہ یہ امپریشن ہے؟ آپ کس کو، اپنے لوگوں کو یقین دلانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ آپ کو شک ہے لوگوں کو، آپ کے جو سپورٹرز ہیں، جو آپ کے فالوورز ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ انہیں شک ہو رہا ہے کہ آپ نہیں کر رہے، 18 مہینے میں مسلسل کہنے کے باوجود وہ آپ کی بات نہیں مان رہے؟ کیوں آپ کو بار بار یہ پرووائزو دینا پڑتا ہے کہ ہم یہ نہیں کریں گے؟ کیوں کہنا پڑتا ہے آپ کو؟ نہیں، یہ بات نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ کو بھی معلوم ہے کہ جب نواز شریف باہر گئے اور یہ سارا کچھ ہوا تو لوگوں نے طرح طرح کی باتیں جو ہیں وہ کی، اور اس لیے یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ یہ جو کچھ ایک دیکھیں نا، لوگ بھی ڈس انفارمیشن شروع کر دیتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، کوئی بیک روم ڈیل ہوگی، کوئی فلانا ہو گیا۔ تو یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم اپنی پرائرٹیز اور اپنا جو ہماری جو کور بلیفس ہے، یعنی کہ ہم جن چیزوں میں ہم کمی یقین رکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے ڈی این اے میں ہے، اس میں ایک چیز ہمارے ڈی این اے میں یہ ہے کہ ہم کبھی بھی جو کرپٹ لوگ ہیں ان کے ساتھ کبھی نہ ڈیل کریں گے، نہ ان کو کبھی۔ آپ کر ہی نہیں سکتے نا جی، آپ پھر کیا نیب سے کسی کو چھڑوا دیں گے، کسی کو پکڑوا لیں گے، کسی کو سزا دلا دیں گے؟ کیسے آپ سوچیں؟ اس کے علاوہ کامران صاحب، اس کے علاوہ اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ ہے، اس کے علاوہ ایف آئی اے ہے، بڑے ہے، اور لیکن بہرحال میں اس کو سمرائز اس طرح کرتا ہوں کہ ہم جہاں پہ یہ لیجسلیشن کا معاملہ ہے، باقی چیزیں ہیں، الیکشن کمیشن ہے، ہمیں اس چیز پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، اور ہماری جو گورننس کی جو ترجیح ہے، جو ہماری اکانومی کی ترجیح ہے، وہ تو ہماری ہمیشہ رہی تھی، اور آئندہ بھی آپ کو اور بھی زیادہ اس میں مضبوطی نظر آئے گی۔ تو اچھا، ایک سامنے ایک بڑا امپورٹنٹ ریلیٹڈ ہے سلسلہ سامنے آ رہا ہے کہ عملاً الیکشن کمیشن غیر فعال ہو جائے گا، 2 کمشنرز کی سیٹس خالی ہیں، چیف الیکشن کمشنر 5 دسمبر کو ریٹائر ہو جائیں گے۔ یہ بہت بڑا ایشو ہے جمہوریت کے لحاظ سے۔ لوکل باڈیز کے لیے پرائم ہو چکی ہے سچویشن، ٹینیورز پورے ہو گئے ہیں، لوکل باڈیز الیکشن ہونے، یہ بہت ہی سیریس ڈیموکریسی کے چلنے کے مسائل ہیں۔ اس پر کیا کر رہے ہیں؟ آپ نے کیا حکمت عملی ترتیب دی ہے کہ الیکشن کمیشن غیر فعال ہونے جا رہا ہے، اس کو فعال کرنا ہے؟ جی بالکل فعال کرنا ہے، اور اس کے لیے جو کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے اس کو ہم پورا کریں گے۔ ہم اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کریں گے، اس میں ان کی طرف سے اگر کوئی تجویز آتی ہے، ہماری طرف سے تجویز آتی ہے، ہماری کوشش ہوگی کہ ایک دن بھی چیف الیکشن کمیشنر کا عہدہ خالی نہ رہے، اور اس کے علاوہ جو اور بھی الیکشن کمیشن کے جو ممبران ہیں ان کا بھی تقرری ضروری ہے۔ تو اس چیز میں
हमें जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करने में कोई आर नहीं है। मैंने तो आपको पहले गुजारिश की कि हम जब लेजिस्लेशन करना चाह रहे हैं और हम जो लेजिस्लेशन, अब देखिए 7 चीजें लेके आए फरोग रसीद साहब, इतनी वो जरूरी चीजें हैं जिसमें इनहेरिटेंस की बात की गई है, जिसमें सर्टिफिकेट ऑफ सक्सेशन की बात की गई है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। शौकत महमूद हमारे साथ मौजूद थे।